औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। आज हम अल्हम्दुलिल्लाह ज़िक्र हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम और ज़िक्र शुहदाए करबला का हम चौथी मजलिस का आगाज़ कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हदीस रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि 60 यानी 60 हिजरी के साल और लड़कों की अमारत हुकूमत से अल्लाह की पनाह मांगो। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, मैं आपको पिछली नशिस्त में भी डिटेल बता चुका हूँ कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नसीहत फरमाई थी कि अल्लाह से पनाह मांगना 60 हिजरी 60 हिजरी से, क्योंकि इसी हिजरी के अंदर नौजवान ओबाश अनपढ़ जाहिल एक टोला, नौजवानों का टोला हुकूमत पर मसल्लत होगा। अल्लाह अकबर। जिनकी हुकूमत कायम होगी और वो 1000 साल तक कायम रहेगी। सूरा कतर के अंदर 30 सपारा कुरान पाक में अल्लाह पाक ने इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतुल कदर के अंदर एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। आप भी कुरान पाक में पढ़े, उसकी तफसीर देखें, अल्फिन शहर। तो इससे मुफस्सिरीन ने ये मतलब लिया है अल्फिन शहर। अल्लाह पाक ने उस रात को लैलतुल कदर को मेंशन किया कि वो 1000 महीनों से अफजल रात है, लैलतुल कदर की, नज़ूल कुरान की रात। और मुफस्सिरीन ने इसका दूसरा मतलब भी लिया है कि अल्फिन शायर से मुराद बनु उमैया का ख़ानदान है, उसकी जो हुकूमत है वो 1000 महीनों तक मुसलमानों पर मुसल्लत रहेगी। वो डिक्टेटरशिप, मलूकियत, वो मुसलमानों पर मुसल्लत रहेगी। अल्फिन शहर 1000 महीने तक, 1000 months. So they have hukumat, government, dictatorship on Muslims people around the world. So 1000 साल तक वो मुसल्लत रहे, 1000 महीने यानी मंथ्स तक वो मुसल्लत रहे। अल्फिन शहर। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत अबू हुरैरा को नसीहत करते थे कि अबू हुरैरा, अल्लाह की पनाह मांगना जब नौजवान औबाश, ये नौजवान मुसल्लत होंगे हुकूमत के अंदर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तो इसीलिए आप अल्लाह की पनाह मांगते थे हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि या अल्लाह मुझे उससे पहले उठा लेना, मुझे वो दिन ना दिखाना, क्योंकि यही कातलाने हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पूरी डिटेल बता चुके थे हज़रत अबू हुरैरा को, और सहाबा इकराम के दरमियान ये बात मशहूर हो चुकी थी। इस हदीस को अल-बदाया व नहाया में इमाम इब्ने कसीर लेके आए हैं, और आगे बड़ी दिलचस्प हदीस है। इसमें आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने डायरेक्ट यजीद का नाम मेंशन कर दिया, पहले ही बता दिया आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, और ये भी बता दिया कि उसका तल्लक बनु उमैया से होगा। इसी हदीस को जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसको अल-बदाया व नहाया में इब्ने कसीर ने, हर कोई तालिब इल्म जो कि एज ए आलम इन फ्यूचर जो कोर्स करता है मदरसे के अंदर, तालिब इल्म और कोई भी आलम दीन, वो सब इब्ने कसीर से वाकिफ़ हैं। और अल-बदाया व नहाया को हर तालिब इल्म जो कि आलम बनने के लिए फ्यूचर में कोर्स करता है, उसको ये पढ़ाई जाती है। अल-बदाया व नहाया ये इतनी मशहूर किताब है आलम इस्लाम के अंदर, और हर आलिम और तालिब इल्म इस्लाम का, शरीयत का, दीन का इल्म हासिल करने वाला वो इब्ने कसीर से वाकिफ़ है। तो उन्होंने इस हदीस को बयान किया है, और इस हदीस के रावी हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। वो फरमाते हैं कि मैंने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से डायरेक्ट सुना, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत का अमर यानी हुकूमत अदल के साथ कायम रहेगा। अल्लाहु अकबर। यानी खिलाफत राशिदा हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जो 6 माह हैं,
ये इंक्लूड करके आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया 30 ईयर ये खिलाफत राशिदा का हक का निज़ाम, हुकूमत, अदल का निज़ाम चलता रहेगा। फिर उसके बाद एक नौजवान ओबाश जाहिल मुतलक लड़का आएगा जिसका नाम आका अलैहिस्सलाम ने मेंशन किया, यजीद। आका अलैहिस्सलाम की ज़ुबान से फरमाया उसका तल्लुक बनु उमैया से होगा, और वो यजीद पहला शख्स होगा मेरी उम्मत के अंदर जो इस अदल की हुकूमत को तबाह बर्बाद करेगा। अल्लाह अकबर, ये वो बदकिस्मत होगा, तबाह करेगा, और उसका तल्लुक बनु उमैया से होगा और उसका नाम यजीद होगा। आप अल-बदाया व नहाया के अंदर किसी भी आलम से रिक्वेस्ट करके देख सकते हैं। किताब का नाम अल-बदाया व नहाया है, ये इब्न कसीर ने लिखी है, और इसका जो एडिशन है वो 8 है, और उसका जो पेज है वो 231 है। अल्लाह अकबर, को इसको डिनाई नहीं कर सकता, झूठ नहीं कह सकता। आका अलैहिस्सलाम ने इस बदबख्त का डायरेक्ट नाम लिया, फरमाया इसका नाम, इसका तल्लुक बनु उमैया से होगा, और ये वो पहला बदकिस्मत बदबख्त शख्स होगा कि जो अदल का जो निज़ाम चलता आ रहा होगा मेरी खिलाफत राशिदा के अंदर, जो कंटिन्यू होगा, ये उसको डिस्कनेक्ट कर देगा, ख़त्म कर देगा। अल्लाह अकबर, और अपनी जुल्म पर मबनी हुकूमत उसका आगाज़ करेगा ये। अल्लाह अकबर। इसीलिए हज़रत अबू हुरैरा हर वक़्त अल्लाह की पनाह मांगते थे। आगे अस्सवाइक अल-मुरका के अंदर है कि अबू हुरैरा हर वक़्त अल्लाह अकबर अल्लाह से पनाह मांगते थे, मौला मुझे 60 हिजरी से बचा के रखना, उससे पहले अल्लाह पाक ने आपको पर्दा नसीब कर दिया, आप दुनिया से तशरीफ़ ले गए। और आगे इमाम जलालुद्दीन सयूती ने खसाइस कुबरा के अंदर, याद रखें मैं बार बार आपको अल्लामा जलालुद्दीन सयूती उनकी किताब खसाइस कुबरा के इसीलिए हवाले नोट कर रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि ये इतनी बड़ी शख्सियत, इन्होंने कुरान पाक की तफसीर लिखी है। जलालैन, आका अलैहिस्सलाम के मिलाद पर इन्होंने किताबचे लिखे हैं। आका अलैहिस्सलाम के माँ बाप उनका मोमन होने पर, उनका अहले इस्लाम अहले मोमन होने पर इन्होंने कसीर बहस की है, किताबें लिखी हैं। और आका अलैहिस्सलाम की हालत बेदारी के अंदर लाइव, ख्वाब के अंदर नहीं, लाइव 72 या 73 मरतबा आका अलैहिस्सलाम का ये दीदार कर चुके हैं। जब कभी भी कोई डेड लॉक आता इल्मी हवाले से शरई अहकाम के अंदर, क्योंकि ये कुरान पाक की इन्होंने बहुत बड़ी तफसीर भी की थी, तो जहाँ इनको मुश्किल पेश आती ये आका अलैहिस्सलाम से डायरेक्ट गुंबद खिज़रा के अंदर आका अलैहिस्सलाम से रब्ता करते, और आका अलैहिस्सलाम कब्र अनवर से इनकी मदद करते। तो 72 मरतबा अहले इल्म ने कहा कि ये आका अलैहिस्सलाम का अपनी ज़िंदगी के अंदर लाइव हालत बेदारी के अंदर दीदार कर चुके थे। ये इतने बड़े आलम है और इतने बड़े सिका और सच्चे आलम दीन गुजरे, अल्हम्दुलिल्लाह। इतनी बड़ी इल्मी शख्सियत है कि कोई इन पर फिंगर पॉइंट नहीं कर सकता। वो बयान करते हैं कि हम हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु, ये साहबी रसूल है, हज़रत असबग बिन बनाना उनका ये कौल लेके आए हैं। वो बयान करते हैं कि हम हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ कब्र हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की जगह पर आए। तो आप यानी हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया ये इन ऊँटों के बैठने की जगह और ये उनके कजावे रखने की जगह, यानी जहाँ मेरे हुसैन और काफिलाए हुसैन के ऊँट बैठेंगे, जहाँ वो अपने कजावे, यानी कजावा कहते हैं जो ऊँट के ऊपर एक सीट होती है, एक गद्दी होती है जिस पर आप बैठते हैं और सफ़र के अंदर ट्रैवलिंग के दौरान आप अपना सामान रखते हैं, तो उसको अरबी के अंदर कजावा कहा जाता है। आपने फरमाया ये कजावे वहाँ होंगे, उनके ऊँट यहाँ बैठेंगे। हज़रत अली ने उस मैदान की, उस जगह की निशानदी कर दी थी पहले ही, अल्लाह अकबर। और ये उनके खून बहने का मकाम है। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जिस तरह आका अलैहिस्सलाम ने जंग बदर के अंदर निशानदी की थी, इसी तरह उसी इल्म की रोशनी को आगे लेके चलते हुए हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु भी हर चीज़ को फ्यूचर की को देख लेते थे। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली मेरा दरवाज़ा है, यानी इल्म का दरवाज़ा है अली। मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। अल्लाह अकबर। अना मदीनतुल इल्म व अली बाबुहा। तो उसी इल्म की एक जो झलक थी आका अलैहिस्सलाम से मिली थी, जो खैरात मिली थी, उसी इल्म की खैरात की वजह से हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु वाक़या करबला के
جو قافلہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا اس جگہ کی نشاندہی کر چکے تھے، صحابہ کرام کو بتاتے تھے جب بھی وہاں سے گزرتے کہاں ان کے اونٹ بیٹھیں گے، کہاں ان کے کجاوے ہوں گے اور کہاں وہ شہید ہوں گے، کہاں ان کا خون بہے گا۔ اللہ اکبر۔ آل محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک گروہ اس میدان میں شہید ہوگا یعنی کربلا کے اندر، جس پر زمین و آسمان روئیں گے۔ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے اور اس کو امام سیوطی لے کے آئے ہیں کہ زمین و آسمان ان پر روئیں گے، اہل بیت کے افراد پر جنہیں سو کروڑ مسلمان شہید کریں گے۔ اور آگے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مجھے جبرائیل امین نے بتایا ہے میرا حسین فرات کے کنارے قتل ہوگا اور مجھے وہاں کی مٹی بھی لا کر دی گئی ہے، دکھائی گئی ہے جبرائیل امین کے تھرو۔ اس حدیث کو علامہ جلال الدین سیوطی خصائص کبریٰ کے اندر لے گئے ہیں، ایڈیشن 2 اور پیج 12 کے اندر ہے، یعنی دوسری جلد اور پیج 12 کے اندر خصائص کبریٰ کے اندر اس حدیث کو وہ لے کے آئے ہیں۔ اور آگے حضرت عبداللہ بن عباس وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں اور اکثر اہل بیت کو اس بات میں کوئی شک و شبہ نہ تھا کہ حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ طف یعنی کربلا کے اندر شہید ہو گئے۔ حضرت عبداللہ بن عباس آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا کے بیٹے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نیفیو ہیں، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں امام المفسر کا خطاب بھی دیا تھا۔ الحمدللہ یہ اتنے ذہین تھے اور علمی شوق رکھنے والی شخصیت تھے، یہ نوجوان تھے۔ تو وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں کوئی ڈاؤٹ نہیں تھا کہ قافلہ حسین اہل بیت کے افراد طف یعنی کربلا کے اندر شہید ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ یہ بات مشہور ہو چکی تھی پہلے ہی سے۔ اور آگے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث روایت ہے کہ ایک دن دوپہر کے وقت میں نے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس طرح دیکھا کہ جیسے کوئی سونے والا کسی کو دیکھتا ہے، یعنی خواب میں کہ آپ کے بال بکھرے ہوئے اور گرد آلود ہے اور آپ کے ہاتھ میں ایک بوتل ہے جو خون سے بھری ہوئی ہے۔ میں نے عرض کیا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو یا رسول اللہ، یہ کیا ماجرا ہے؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا حسین اور اس کے ساتھیوں کا خون ہے، یعنی ایک شیشی کے اندر، جس کو میں آج سارا دن صبح سے لے کر اب تک بوتل میں اکٹھا کرتا رہا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے اس بات کو یاد رکھا اور جس وقت یہ خواب دیکھا تھا پس میں نے پایا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی وقت شہید کیے گئے۔ فرماتے ہیں جس وقت میں نے خواب دیکھا تھا، بعد میں جب اس کی تفصیل اور ڈیٹیل میرے پاس آئیں تو مجھے پتا چل گیا کہ وہ میرا خواب سچ تھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور آگے حضرت ام سلمہ جو کہ حضرت امام حسین کی شہادت وقت زندہ تھی، امہات المومنین، ان کے بارے میں حضرت سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں میں حضرت ام سلمہ کی خدمت میں حاضر ہوئی، وہ رو رہی تھی۔ میں نے پوچھا آپ کیوں رو رہی ہیں؟ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا کہ آپ کے سر اور داڑھی مبارک پر گرد و غبار ہے، یعنی ڈسٹ ہے، کربلا کی ڈسٹ ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرہ انور پر، سر مبارک پر، داڑھی مبارک میں گرد و غبار ہے، ڈسٹ ہے کربلا کی۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کیا بات ہے؟ آپ نے سوالیہ نشان کیا۔ سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سوال کیا یہ گرد و غبار کیسا ہے؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ام سلمہ ابھی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا ہے، میں وہاں موجود تھا۔ یہ جو بوتل میں ڈسٹ ہے جو کہ ریڈ کلر کی ہے، جو خون میں ٹرن ہو چکی ہے، یہ اس قافلہ حسین اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور اہل بیت کا خون ہے اس بوتل کے اندر۔ اب اس بات پر کوئی سوال کر سکتا ہے کہ ایک بوتل کے اندر اتنے افراد کا خون کیسے اکٹھا ہو سکتا ہے؟ تو اہل علم نے لکھا ہے کہ یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ تھا۔ ایک دفعہ تقریباً 1500 صحابہ کرام آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کسی غزوہ میں موجود تھے، کسی میدان میں موجود تھے، میں آئندہ انشاءاللہ اس کی ڈیٹیل بتاؤں گا۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا دست مبارک ایک برتن کے اندر رکھا، تو
کثیر 100 صحابہ کرام نے اس سے وضو کیا، پانی پیا، یہاں تک کہ کسی نے اگر غسل کرنا ہے تو غسل بھی کیا، اور اپنے جانوروں کو پیٹ بھر کے پانی بھی انہوں نے پلایا۔ تو اتنا، یہ صرف ایک برتن کا حال ہے۔ تو یہ انبیاء کا معجزہ ہوتا ہے، یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ تھا۔ وہ تو اہل بیت کا خون تھا، اگر وہ چاہتے تو پورے سمندر کو ایک بوتل کے اندر اکٹھا کر لیتے۔ یہ جو معجزہ ہے یہ انسانی عقل اس سے ماورا ہوتی ہے، وہ انسانی عقل میں نہیں آ سکتا۔ یہ اللہ پاک نے انبیاء کو معجزے عطا کیے ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور آگے قرآن پاک میں اللہ پاک نے سورہ بقرہ کے اندر فرمایا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ۔ سورہ بقرہ کے اندر پارہ نمبر 2 میں، اور جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں انہیں مردہ مت کہو بلکہ وہ زندہ ہے، مگر تم کو ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ قرآن پاک نے قافلہ حسین اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور قیامت تک آنے والے جنہوں نے اللہ کی راہ میں قربانیاں دی، اپنی جان کو نچھاور کیا، ان کی اہمیت کو اللہ پاک نے بیان کیا ہے۔ اور آگے آج کی جو آخری حدیث ہے بڑی عجیب ہے، بڑی دلچسپ ہے، اس کو غور سے سنیں۔ یہ جو میں نے قرآن پاک کی آیت پڑھی ہے، اس کی یہ بالکل ہو تفسیر ہے یہ حدیث پاک۔ حضرت منہال بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم، جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر کو نیزے کے اوپر یزیدی چڑھائے گلیوں میں اور بازاروں میں گھماتے تھے، پھرایا جاتا تھا، لے کے چلتے تھے، اس وقت میں دمشق میں تھا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے خود دیکھا کہ سر مبارک کے سامنے ایک شخص سورہ کاف پڑھ رہا تھا۔ وہ اس آیت پر پہنچا، ام حسبتا انا اصحاب الکاف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا۔ سورہ کاف کی یہ اس نے جب تلاوت کی، 18واں سپارہ ہے اور آیت نمبر 9 ہے کہ کیا تو نے نہیں جانا کہ بے شک اصحاب کاف، یعنی جو غار کے اندر، اردن کے اندر، جارڈن کے اندر ایک کیو کے اندر اصحاب کاف اوور 300 ایئر، 3 سینچری اور لگ بھگ 9 یا 25 ایئر اس میں اللہ پاک نے ان کو سلائی رکھا، اور ان کا کتا بھی ساتھ ان کے لیٹا رہا، جن کی اللہ کروٹیں، اللہ پاک نے قرآن پاک میں اس کا بیان کیا، اللہ پاک ہر 6 ماہ کے بعد ان کی کروٹیں بدلتا تھا۔ تو اس شخص نے اس کی تلاوت کی اور کہا کہ کیا تو نے نہیں جانا کہ بے شک اصحاب کاف اور رقیم ہماری نشانیوں میں سے ایک عجوبہ تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت حسین علیہ السلام کے لب مبارک اسی وقت جنبت دی، اللہ پاک نے یہ توفیق دی۔ حضرت حسین علیہ السلام، آپ کا سر مبارک نیزے پر تھا، اور آپ نے اسی وقت اس شخص سے فرمایا عجبا من اصحاب الکاف قتلی و حملی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ حضرت حسین علیہ السلام نے نیزے پر فرمایا اصحاب کاف کے واقعہ سے میرا قتل اور میرے سر کو لیے پھرنا یہ زیادہ عجیب ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کہ سر سرکار کا گردن سے، جسم سے سر مبارک، گردن مبارک یہ علیحدہ ہو چکی ہیں، اور آپ نیزے پر اس شخص کو جو سورہ کاف کی تلاوت کر رہا تھا اس کو آپ نے جواب دیا۔ فرمایا عجب من اصحاب الکاف قتلی و حملی، اصحاب کاف کے واقعہ سے میرا قتل اور میرے سر کے لیے، سر کو لیے پھرنا یہ زیادہ عجیب ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اگر کوئی اس کی دلیل لینا چاہتا ہے تو نور الابصار بہت مشہور یہ کتاب ہے حدیث کی، اور اس کی شرح ہے شرح الصدور، اس کے پیج نمبر 149 پہ ہے نور الابصار، اور شرح الصدور اس کا پیج 88 ہے جس کے اندر یہ حدیث نقل ہے۔ اللہ اکبر۔ تو انہی الفاظ پر ہم آج کی اس مجلس کا اختتام کرتے ہیں، اور آئندہ انشاءاللہ تعالی 5ویں مجلس میں حضرت حسین علیہ السلام کا ذکر خیر جاری رہے گا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ و احسن الجزا۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے۔ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔